अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ सब्ज़ियों की आमद हो चुकी है, मज़ेदार सी सब्ज़ियाँ आ गई हैं, तो उनकी एक रेसिपी उनके साथ जो शेयर करूँगी कबाब की, जो आप सुबह सुबह अपने बच्चों को लंच बॉक्स में नाश्ते में मज़े से आप दे सकते हैं। तो इसके लिए सब्ज़ियाँ जो चाहिए वो मेरे पास, आपके पास जो भी सब्ज़ी अवेलेबल हो उसके अंदर आप ये नाश्ता बना सकते हैं। गाजर जो ली मैंने, देखें, इसको धोया पहले और धो के कद्दूकश कर लिया। गाजर को आपने बारीक बारीक कद्दूकश करना है। हरा धनिया आपने काट लेना है, हरी मिर्चें और प्याज भी आपने इस तरह, जिस तरह हम पकोड़ों में डालते हैं इस तरह आपने प्याज ले लेनी है। आलू जो है, आलू को भी आपने कद्दूकश करके, देखें मैंने अभी इसे पानी में भिगोया हुआ है, आपने आलू भी कद्दूकश करना है। जो वेजिटेबल आप जो भी यूज़ करें, इसमें गाजर हो, बंद गोभी हो, शिमला मिर्च हो, वो आप कद्दूकश करके यूज़ करेंगी। मेरे पास मैं आलू यूज़ कर रही हूँ, हरी मिर्चें हैं, हरा धनिया है, गाजर है और प्याज है। ठीक है, अब चलते हैं बाकी सामान की तरफ। सबसे पहले हम आटा लेंगे, और आटा ये वही है जिससे आप रोटी बनाती हैं। इसमें 1 चमचा सूजी डाल दें। आटे के अंदर 1 चमचा सूजी डाल के हम इसको मिक्स कर लेंगे, और इसको हम, नमक आप हस्बे ज़ायक़ा डालेंगी। इसके अंदर जो हमारे पास ये वेजिटेबल्स हैं, पहले मैं मसाले ऐड कर देती हूँ। सबसे पहले मैं इसमें डालूँगी अदरक लहसुन पाउडर। अदरक लहसुन का पाउडर डाला है। उसके बाद मैं इसमें डालूँगी काली मिर्चें कुटी हुई और सफ़ेद ज़ीरा साबुत। उसके बाद है साबुत धनिया कुटा हुआ और कुटी हुई लाल मिर्च जो है ये डाल देंगे। साबुत धनिया और कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे। अभी तमाम जो ड्राई मसाले हैं, पहले हमने काली मिर्च डाली है, सफ़ेद ज़ीरा है, कुटी लाल मिर्च है, सूजी है, नमक है, इन तमाम चीज़ों को हम पहले इसके अंदर मिक्स कर लेंगे। इसको मिक्स करने के बाद अच्छे से खूब आपने इसको मिक्स कर लेना है। इसमें मैं 1 टेबल स्पून जो है दही डालूँगी। दही से जो हमारे कबाब बनेंगे बहुत सॉफ्ट बनेंगे, बहुत मज़ेदार से बनेंगे। अभी दही डाल के मैं मिक्स नहीं कर रही। अभी जो मेरे पास सब्ज़ियां हैं, आलू है, इसको मैंने पानी में इसलिए भिगो के रखा कि इसका कलर ख़राब ना हो जाए। इसको पानी से अच्छी तरह ऐसे दबा के हम निकालेंगे और इसमें डाल देंगे। आपके पास सब्ज़ी जब बस कद्दूकश करें और जल्दी से नाश्ता बनके तैयार हो जाता है। जितनी देर में चाय बनेगी उतनी ही देर में नाश्ता बनके तैयार होता है, और लंच के लिए भी अच्छा है और टी टाइम के लिए भी बहुत मज़ेदार से ये कबाब बनते हैं। देखिए, कद्दूकश किया हुआ आलू डाला। अब इसके अंदर मैं ये गाजर डाल दूँगी, तमाम गाजर, हरा धनिया, हरी मिर्चें, प्याज। मिर्चें सुबह का वक्त है तो थोड़ी कम रखी, आप अपने हिसाब से इसमें ज़्यादा भी कर सकती हैं। तमाम सब्ज़ी डालने के बाद अभी मैं इसमें पानी ऐड नहीं करूँगी। आटे के अंदर इसी तरह मैं इसको अभी मिक्स करूँगी पहले। बहुत मज़े से, लुक वाइज भी बहुत अच्छे बनते हैं और खाने में तो इसका जवाब ही नहीं है। इस बहाने बच्चे भी हमारे वेजिटेबल्स जो हैं एंजॉय कर लेते हैं। देखें, इस तरह पहले मैंने इसको हाथ से अच्छी तरह मिक्स कर लिया तमाम आटा। सूजी डालने से ये बड़े अच्छे बनते हैं, अंदर से खस्ता खस्ता निकलेंगे। अब मैं इसका टेक्सचर इतना गाढ़ा नहीं रखूँगी, मुझे थोड़ा पतला करना है, तो मैं इसके अंदर थोड़ा सा जो है पानी ऐड करूँगी, थोड़ा सा बिल्कुल।
یہ دیکھیں آپ کس طرح، مطلب جتنا کباب شامی کباب کا ہمارا ٹیکسچر ہوتا ہے ہمیں اسے اتنا گاڑھا رکھنا ہے، اس سے زیادہ پتلا بھی نہیں رکھیے گا، اس سے زیادہ تھک بھی نہیں رکھیے گا۔ بہت کم خرچ میں بہت مزیدار سے کباب بنتے ہیں۔ اب آپ اس کو کور کر کے تقریباً 10 منٹ کے لیے آپ اس کو ریسٹ دیں، 5 سے 10 منٹ کے لیے ریسٹ دیں۔ سبزیاں جو پانی چھوڑیں گی اس سے یہ اور مطلب تھوڑا پتلا بھی ہو جائے گا، اور جب تک ہم توا گرم کریں گے اتنی دیر میں اس کو ہم ریسٹ دے لیتے ہیں۔ فرائی پین میں آئل ہم نے گرم کرنے رکھ دیا، میں اس کو ڈیپ فرائی نہیں کروں گی، شیلو فرائی کروں گی۔ اب آپ نے کس طرح ڈالنا ہے اس کے اندر، یہ دیکھیں ہم اس طرح کر کے بیٹر لیں گے۔ اس کو آپ نے ایسے ایسے دبانا نہیں ہے، بالکل ہلکے ہاتھ سے آپ نے اس طرح اس کو اٹھا لینا ہے۔ یہ دیکھیں ایسے ہم اٹھائیں گے، اٹھا کے ہم اسے اس طرح کر کے اس کو پھیلا کے رکھیں گے۔ یہ دیکھیں کوئی آپ نے ہاتھ سے ٹکیاں نہیں بنانی، کچھ نہیں کرنا، سمپل بہت ایزی طریقہ۔ یہ دیکھیں ایسے کر کے آپ اس میں سے اٹھائیں، اور فرائی پین میں سلو آنچ رکھنی ہے، تیز آنچ نہیں کرنی، اس طرح کر کے آپ ڈالتی جائیں۔ تمام ویجیٹیبلز جو ہیں کدوکش کری ہوئی ہیں تو یہ جلدی کوک ہو جائیں گی۔ اس میں یہ بھی آپ کا نہیں ہے کہ مطلب سبزی گلنے میں ٹائم لگے گا۔ یہ دیکھیں اس طرح بس ہم اس کو کھلا کھلا سا، بہت ہم نے دبانا نہیں ہے، اس کو اس طرح کر کے سلو فلیم پہ جو ہے اب ہم اسے کوک کریں گے۔ بہت سلو بھی نہیں اور بہت تیز بھی نہیں، درمیانی آنچ پہ۔ اب ایک سائڈ سے پک رہے ہیں، اب اس کا ہم سائڈ چینج کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں آپ کتنے آرام سے چینج ہوگا، کوئی نہ چپکا نہ کچھ۔ یہ دیکھیں کتنا پیارا کلر آیا ہے، کتنا ٹیسٹی سا، بہت مزیدار سے یہ بنتے ہیں کباب۔ اور ناشتے کے لیے تو یہ بہترین ہوتا ہے کہ اس طرح آپ کو ایک ہیلدی ناشتہ جو ہے مل جاتا ہے۔ بچوں کے لنچ میں بھی دے دیں۔ بس فرائی اچھے سے کیجئے کہ اندر تک جو ہے یہ سیکھ جائیں، کچے نہ رہیں۔ یہ دے دیں آپ اس کو اگر ڈیپ فرائی بھی کریں گی تو ڈیپ فرائی میں بھی آپ کے کباب بہت اچھے بنیں گے اور کرنچی بنیں گے، اور یہ ٹوٹیں گے بھی نہیں۔ اب ہم دوسرے سائڈ سے جو ہے اس کو آرام سے جو ہے پکا لیتے ہیں، خوب خستہ سا کرنچی سا کر لیتے ہیں۔ یہ کباب فرائی ہو گئے دیکھیں، تو اب میں باقی کباب بھی جو ہے اسی طرح جو ہے فرائی کر لیتی ہوں۔ یہ دکھانے کا دوبارہ مقصد اس لیے تاکہ آپ لوگوں کو بھی اچھے سے جو ہے سمجھ آ جائے، اور آپ بھی انشاءاللہ تعالی مزیدار سے سبزیوں کی کباب کی ریسیپی کو جو ہے انجوائے کریں، اور مزیدار سے کباب بنائیں اپنے بچوں کے لیے، اور خوب ہیلدی۔ یہ تھوڑا سا بچا تھا تو میں نے چھوٹا سا ڈال دیا اس میں۔ اب ہم اسے سلو آنچ پہ، آئل دیکھیں آپ کتنا کم یوز ہو رہا ہے اس میں۔ یہ چیک کریں آپ اس کا لک کباب کا، کتنا مزیدار سا خستہ خستہ سے کباب ہے۔ بچے سبزی کھانا پسند نہیں کرتے تو ہم انہیں نئے نئے طریقوں سے اس طرح سبزی کھلا سکتے ہیں۔ آپ یہ دال چاول کے ساتھ ہو، مٹر پلاؤ ہو، یا کسی چیز کے بھی ساتھ آپ اپنے بچوں کے ساتھ اس کباب کو اس طرح انجوائے کر سکتی ہیں۔ اگر آپ کو میری یہ ریسیپی پسند آئی ہو تو میں آپ سے اجازت چاہوں گی، اس امید کے ساتھ کہ آپ ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں گے۔ اللہ حافظ۔